नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रोशनी सबके लिए मेरे चैनल में आपको खुशामदीद। अज़ीज़ान गिरामी, बहुत खूबसूरत किस्सा मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का, और आप बहुत दिलचस्पी से सुन रहे हैं। मुझे आपकी मोहब्बतों की, आपके कमेंट्स की बहुत ज़रूरत है। अज़ीज़ान गिरामी, तफसीर में लिखा है और बहुत सी कुतुब में लिखा हुआ है कि एक रोज़ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक वाज़ दे रहे थे। मैदान में एक बहुत बड़ा मजमा लगा हुआ था और आप तमाम लोगों को बयान दे रहे थे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बारे में बता रहे थे, ज़ना के बारे में, शिर्क के बारे में, झूठ के बारे में, इस अमानत और ख़यानत के बारे में। सख्त गर्मी थी। अचानक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक अबर को हुक्म दिया कि आपके सर पे एक साया कर दें। बड़ा खूबसूरत सा एक सफ़ेद रंग का अबर आके आपके सर के पास खड़ा हो गया और ऐसा जैसे आपको ठंडी ठंडी हवा देने लगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ये माजरा और ये देखकर बहुत खुश हुए और आपके मुँह से एकदम से ये निकल गया कि देखा मैं कितना अल्लाह के करीब हूँ, अल्लाह ताला मुझसे कितनी मोहब्बत करता है। तो उन्हें ये भी बर्दाश्त नहीं हुआ कि मैं गर्मी में यहाँ बैठा हूँ। तो उसमें से और देखिए, इससे बड़ी बात क्या कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझसे हम कलाम भी करता है। मुझे तो लगता है कि मुझसे ज़्यादा तो इल्म वाला ही कोई नहीं है। चनाचे जब ये बात तमाम लोगों ने सुनी तो उसमें से एक आदमी उठकर बोला, कहने कि मूसा अलैहिस्सलाम, आप बजा फरमा रहे हैं, हमने अभी तक इस ज़मीन पे आपसे ज़्यादा इल्म वाला कोई नहीं देखा। आप बड़ी हिकमत वाले हैं, आप अल्लाह से हम कलाम भी करते हैं। और सबसे बड़ी बात यह कि 40 ऊँट हज़रत तौरात जो आपके ऊपर नाजिल हुई थी, तौरात की जो तख्ती है वो 40 ऊँट उसको लेकर फिरते थे। 40 ऊँटों पे वो तौरात की तख्तियों का वज़न होता था। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि वो तौरात किताब कितनी बड़ी थी। अचानक आपने जब ये बात सुनी तो आपने वाकई, और फिर आप सबसे बड़ी बात ये तौरात के हाफिज़ कुरान भी थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ये बात जब तमाम लोगों ने सुनी और उसमें से एक आदमी ने जब ये लुक़मा दिया कि आप वाकई बहुत इल्म वाले हैं, तौरात के हाफिज़ हैं, जो कि इतनी बड़ी किताब है। मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया था कि हमारी सूरह बकर की जो पूरी सूरह बकर है उनकी एक आयत के बराबर थी। वो 1000 सूरतों पे मुश्तमिल किताब थी, बहुत बड़ी थी। उसको तो हिफ़्ज़ करना नामुमकिनात में से था, लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उसके हाफिज़ कुरान थे, हाफिज़ तौरात थे। सॉरी, मैंने आपको कुरान कह दिया, हाफिज़ तौरात थे। चनाचे जब ये बात आप आपस में कर रहे थे तो इतने में अल्लाह की तरफ से एक निदा आई, क्या मूसा, ये तुमने कैसे सोच लिया कि आपसे ज़्यादा कोई इल्म वाला नहीं है? मजमुल बहरीन एक मैदान है, आप वहाँ जाओ, वहाँ पे आपको मेरा एक बंदा मिलेगा, वो आपको बताएगा कि उसके पास कितना इल्म है। आपने ऐसा कैसे सोच लिया था कि आपके पास इल्म है और उससे ज़्यादा किसी और के पास इल्म नहीं? वो मेरा बहुत नेक इंसान है, मेरा बड़ा फर्माबरदार है। आप इसी वक्त जाओ और जाके पता कर लो। मजमुल बहरीन एक जगह का नाम है, वहाँ पे एक मैदान है, उसके पास 2 दरिया हैं, 2 दरिया जो आपस में मिलते हैं। जैसे सूरह रहमान में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाया हुआ है, मरजुल बहरीन यल्तक़ियान बैनहुमा बरज़ख़ुन ला यब्ग़ियान। तो वहाँ 2 दरिया हैं जो फ़ारस और रूम के साथ मिले हुए। तो वहाँ जाओ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ये निदा सुनी तो आपने यूशा बिन नून, जो आपके भांजे थे, आपने उनको साथ लिया और उस तरफ चल पड़े। काफ़ी लंबा सफ़र था। आपने जाते टाइम अपने लिए खाने के लिए एक मछली भुनी हुई ले ली और उसको अपनी ज़मील में रख लिया। उस मछली को आपने ज़मील में रख लिया और यूशा बिन को कहा कि जब हमें भूख लगेगी तो आप मुझे ये मछली दे देना। चलते चलते काफ़ी टाइम गुजर गया। एक जगह आई तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने यूशा को कहा कि मैं थक गया हूँ और मैं आराम करना चाहता हूँ। चनाचे आप दरख्त के नीचे आराम कर रहे थे और पास से एक दरिया गुजर रहे थे। चनाचे यूशा ने कहा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तो आराम कर रहे हैं, तुम ऐसा ना करो, मैं वज़ू करके नमाज़ पढ़ लो। चनाचे जैसे ही यूशा ने दरिया के पानी से वज़ू किया और आपने वज़ू करके जैसे हटे तो आपकी उंगली से जो पानी की बूंद थी वो ज़मील में गिरी। जैसे ज़मील में लगी तो ज़मील से वो मछली की जिस्म पे जा लगी बूंद। जैसे मछली के जिस्म पे पानी की बूंद लगी, उसने ज़मील में ही सुराख करके सुरंग बना के और दरिया में छलांग लगा दी। और ये सब माजरा यूशा बिन नून देख रहे थे।
लेकिन उन्होंने सोचा कि इस वक्त मैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नहीं उठा सकता, मैं जब उठेंगे तो सारा माजरा सुना दूँगा। चनाचे आप नमाज में मशगूल हो गए, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उठे तो आपको बताना भूल गए और आप दोनों फिर चल पड़े सफ़र के लिए। सफ़र करते करते सुबह हो गई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने यूशा बिन नून को कहा कि अब तो मुझे भूख लग रही है, अब मुझे खाने के लिए कुछ चाहिए, और मैंने जो मछली भून कर लेकर आया था और वो बड़ी मज़ेदार है, उसको मैंने नमकीन मछली बनाया था, वो लेकर आओ, हम वो खाते हैं। जो ही मछली का नाम सुना तो यूशा बिन नून को सारा माजरा याद आ गया। उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से तमाम की तमाम माजरा बयान किया और कहा कि मैं भूल गया था, या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, या मुझे कैसे इस चीज़ को भुला दिया, हो सकता है शैतान ने वसवसा डाल दिया और मैं आपको बताना भूल गया। जब ये तमाम माजरा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने सुना तो कहने लगे, यूशा बिन नून, ये तो वही जगह है जहाँ पे हमें जाना था, चलो वापस चलते हैं। चनाचे आप फिर दोबारा अपने ही कदमों को देखते देखते उसी जगह भी जाके दोबारा पहुँचे। जैसे आप उसी दरिया पर आए जहाँ पे दो दरिया आपस में मिलते थे, आप आके देखा तो वही मछली जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भून कर लाए थे, वो कभी मछली दरिया में डूब रही है और कभी ऊपर आ रही है और आपको देख भी रही है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कुछ देर तो उसे देखते रहे, उसके बाद उन्होंने छलांग लगा दी उस मछली को पकड़ने के लिए। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जैसे ही दरिया में छलांग लगाई तो आपको दरिया के अंदर एक गुम्बद नजर आया, बड़ा खूबसूरत सफ़ेद रंग का गुम्बद। आप बड़े हैरान हुए कि पानी में मुअल्लक एक गुम्बद। बहरहाल आप अंदर चले गए, देखा तो एक शख्स बारोब, उनकी बारिश दाढ़ी और नमाज़ पढ़ रहे। आप कुछ देर उनके पास जाके बैठ गए। जैसे उन्होंने सलाम फेरा तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू कहा। उन्होंने भी जवाब में वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू कहा और फरमाया कि आप कौन हैं? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं तो मूसा हूँ। तो आपने फरमाया कि मैं हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को कि देखिए, मुझे तो एक आप अल्लाह की तरफ से एक निदा आई कि मैं आपसे मिलूँ, जो मैं आपसे मिलने के लिए आ गया हूँ। अब जो इल्म आपके पास है हो सकता है वो मेरे पास नहीं है, और जो मेरे पास है हो सकता है वो आपके पास नहीं हो, तो मैं आपके साथ कुछ टाइम गुजारना चाहता हूँ। अज़ीज़ान गिरामी, सूरह कहफ में इसका बहुत खूबसूरत किस्सा तर्जुमा आप पढ़ें तो बड़ा प्यारा लिखा है, बहुत उसी तरह मैं आपको बयान करके बता रही हूँ। तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए मूसा, आप मेरे साथ नहीं चल सकोगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐसा क्या है कि मैं आपके साथ ना चल सकूँ? आपने फरमाया कि इसलिए कि तुम सब्र नहीं कर पाओगे। मैं जो काम करता हूँ मैं हुक्म रब्बी से करता हूँ, अपनी मर्ज़ी से कुछ नहीं कर सकता। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, खिज़र अलैहिस्सलाम, मैं आपके साथ ज़रूर चलूँगा और आप मुझे साबरीन में से पाएंगे और मैं आपके साथ सब्र के साथ चलूँगा। जब आपस में ये अहद व पैमा हो गए तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम पानी के उस गुम्बद से निकल कर बाहर आए और चलने लगे। रास्ते में देखा तो एक बड़ी खूबसूरत सी कश्ती आ रही। आप खिज़र अलैहिस्सलाम ने उसको हाथ दे के रोका। वो दो लड़के उस पर कश्ती में बैठे हुए थे। कश्ती बड़ी खूबसूरत थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम उस कश्ती के अंदर सवार हो गए, लेकिन जैसे ही हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम उसमें सवार हुए तो आपने एक मुक्का मारा और एक ऐसी चीज़ मारी कि कश्ती टूट गई, उसमें सुराख हो गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बड़ा गुस्सा आया, कहने लगे, ये आपने क्या किया? एक तो उन्होंने आपको कश्ती दी, आपने उसको फाड़ दिया। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मूसा, मैंने आपसे कहा था आप मुझसे साथ नहीं चल सकेंगे, आप सब्र ना कर सकेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बड़े परेशान हुए, कहने लगे, या खिज़र अलैहिस्सलाम, मुझे माफ़ कर दे, मैंने वाकई गलती की, मैंने आपसे पूछा, आइंदा से नहीं पूछूंगा। चनाचे ऐसे ही वो चलते चले गए। जब वो कश्ती दूसरी तरफ रुकी जाके दूसरे साहिल पे, तो आप दोनों जा रहे थे। रास्ते में देखा एक जवान लड़का नज़र आया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को उसने सलाम दुआ ली। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने उसकी गर्दन पे मुक्का मारा और उसको मार दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का तो फिर दिमाग उल्टा हो गया, फिर परेशान हो गए, कह लगे, ए खिज़र, ये तुमने क्या किया? क्यों उसको बेगुनाह को मारा? उसने तुम्हारे साथ कुछ किया भी नहीं था, उसने तुम्हारे साथ कोई ज़्यादती भी नहीं की थी, कोई बुरा भला भी नहीं कहा था, आपने उसको क्यों मार दिया? हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए मूसा, तुम हमारे साथ नहीं चल सकोगे, मैंने ना कहा था कि तुम साबरीन में से नहीं हो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुझसे फिर गलती हो गई है, अब ऐसा करें कि आप एक मौका मुझे और दे दें, अगर मैं अगली बार आपसे कोई बात पूछूँ तो बेशक आप मुझसे अपनी रास्ता जुदा कर लीजिए। चनाचे ऐसा ही हुआ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम चलते चलते एक गाँव में जा पहुँचे।
رات کا ٹائم تھا، بہت بھوک لگ رہی تھی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے تمام گاؤں کے دروازوں کو کھٹکھٹایا اور کھانا مانگا، لیکن انہیں کسی نے کھانا نہ دیا۔ بار بار پوچھتے تھے کہ آپ کو مہمان کی چاہیے، مہمان کی ضرورت ہے، مہمان کو کھانا دو، لیکن کسی نے بھی دروازے سے آ کر انہیں کھانا نہ دیا اور نہ ان کو رہنے کا بندوبست کیا۔ ایسے ہی آپ گزرتے جا رہے تھے، اچانک حضرت خضر علیہ السلام نے دیکھا کہ ایک دیوار تھی جو گری جا رہی ہے، گرنے والی ہو رہی ہے۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو انہوں نے اپنے ساتھ لگایا اور وہاں سے تمام مٹی اکٹھی کر کے اس دیوار کو سیدھا کر کے بنا دیا۔ جب دیوار کو سیدھا کر کے بنایا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، تو خضر آپ کیسے عجیب سے آدمی ہیں؟ فرمایا کیوں؟ کہ تمام گاؤں کے لوگوں نے آپ کو کھانا نہیں دیا، آپ کو پوچھا تک نہیں، اور آپ نے بغیر مزدوری کے ان کی دیوار بنا دی۔ کم سے کم ان کی مزدوری لے لیتے، ہم کھانا تو کھا لیتے۔ حضرت خضر علیہ السلام مسکرائے، فرمایا کہ موسیٰ ہمارا اور آپ کا ساتھ اتنا ہی تھا، کیونکہ آپ نے صبر نہیں کیا۔ آپ نے مجھ سے کہا تھا کہ اگلی بار اگر میں آپ سے پوچھوں گا تو آپ بے شک اپنا راستہ جدا کر لیجیے۔ اے موسیٰ علیہ السلام، میں کوئی کام اپنی مرضی سے نہیں کرتا، میں حکم ربی سے کرتا ہوں۔ اب پہلا سوال یہ ہے کہ میں نے اس کی کشتی کیوں توڑی؟ وہ اس لیے توڑی کہ وہاں کے علاقے کا جو بادشاہ تھا وہ بڑا ظالم تھا۔ وہ جو خوبصورت کشتی کو دیکھتا تھا ان سے ہتھیار لیتا تھا۔ میں نے اس کشتی میں عیب ڈال دیا تاکہ وہ بادشاہ ان یتیم لڑکوں کی کشتی نہ لے سکے اور وہ مزدوری کر کے اپنا پیٹ پالتے تو وہ آرام سے اپنی زندگی گزار سکے۔ میں نے اس لیے اس کشتی کو عیب دار کر دیا۔ پہلے سوال کا یہ جواب ہے۔ دوسرے سوال کا جواب یہ کہ وہ جو لڑکا میں نے مارا تھا وہ ایک مشرک تھا، لیکن اس کے ماں باپ بہت نیک اور صالحین تھے۔ ایسا نہ ہوتا کہ ماں باپ اپنے بیٹے کی محبت میں آ کر بیٹے کے ساتھ وہ بھی غلط کام کرتے، وہ بھی شرک کرنے لگتے۔ اس کے ماں باپ بہت نیک تھے۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ یہ بچہ ان کے لیے مصیبت کا باعث بنے اور دوسروں کے لیے بھی پریشانی کا باعث بنے۔ چنانچہ میں نے اس لڑکی کو ختم کر دیا۔ اللہ رب العزت نے ان کو ایک ایسی بیٹی دی جس میں سے 70 پیغمبر پیدا ہوں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام خاموش ہو کے تمام ماجرا سنتے رہے۔ اب تیسری سوال کا جواب یہ ہے کہ جس گاؤں میں گیا تھا انہوں نے واقعی ہمیں کھانے کو نہیں پوچھا، لیکن وہ جو دیوار میں نے ٹھیک کی تھی وہ 1-2 یتیم بچوں کی تھی۔ ان کے ماں باپ بڑے صالحین تھے، بہت نیک تھے، بڑا لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرتے تھے، حسن قرضہ ادا دیتے تھے، اور اگر کوئی قرضہ ان کو نہیں دیتا تھا تو اس کو معاف کر دیتے تھے۔ اور انہوں نے اپنے بچوں کے لیے کچھ مال اس دیوار کے نیچے چھپا کے رکھا ہوا تھا کہ اگر ہمیں کچھ ہو جائے تو ہمارے بچے عزت آبرو کے ساتھ زندگی گزار سکے۔ وہ ان 2 یتیم بچوں کا مال تھا، اور اگر وہ دیوار گر جاتی تو لوگوں کی نظر میں ان کا مال آ جاتا اور لوگ وہ سارا مال ان سے چھین لیتے، تو وہ یتیم بچے پھر بھوکے رہتے۔ اس لیے میں نے وہ دیوار بنائی تھی۔ اے موسیٰ علیہ السلام، میرا اور آپ کا ساتھ اتنا ہی تھا۔ میں نے جو کام کیا اللہ کے حکم سے کیا۔ 3 باتیں آپ کو نصیحت کر کے جا رہا ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے حضرت خضر علیہ السلام، مجھے آپ کی نصیحت کی بہت ضرورت ہے۔ آپ نے فرمایا پہلی بات تو یہ کہ خوش خلقی کو اختیار کرنا، اپنے اخلاق کو خوش بنانا، ایسا نہ بنانا کہ آپ کی بد اخلاقی سے لوگ آپ سے دور ہو جائیں، اپنے اخلاق کو خوش اخلاق بنانا۔ دوسری بات یہ ہے کہ لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، بھلے آپ کے ساتھ کوئی برائی سلوک کیوں نہ کرے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے آپ کی نصیحتوں کو بہت خوشی سے قبول کیا، اور آپ ابھی آپس میں بات ہی کر رہے تھے تو اللہ رب العزت کے حکم سے حضرت خضر علیہ السلام وہاں سے غائب ہو گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس اپنے شہر واپس آئے تو آپ کو حکم ہوا کہ اپنے بھائی ہارون کو بلاؤ اور ہارون کو کہو کہ فلاں دریا پہ آ جائے۔ آپ نے کسی آدمی کے ہاتھ پیغام بھیجا کہ میرے بھائی ہارون کو کہو کہ میں نے آپ کو اس دریا کے کنارے بلایا۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب اس کنارے پہ پہنچے تو حضرت ہارون علیہ السلام پہلے موجود تھے اپنے بھائی سے ملنے کے لیے۔ حضرت ہارون علیہ السلام اپنے بھائی سے مل کر بہت زیادہ خوش ہوئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے ہارون، یہ بڑا خوبصورت دریا ہے۔ اچانک دریا کے اندر ایک خوبصورت تخت تیرتا ہوا نظر آیا۔ حضرت ہارون نے کہا، اے موسیٰ علیہ السلام، بھائی میں اس تخت پر بیٹھ جاؤں؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے، کیوں نہیں، تم بیٹھ جاؤ، اللہ رب العزت نے حکم دیا ہے تم بیٹھو۔ حضرت ہارون علیہ السلام جو ہی اس تخت پر بیٹھے، اللہ رب العزت کے حکم سے آپ کی روح قبض ہو گئی۔ کچھ تفاسیر میں لکھا ہے کہ آپ کے تخت کو اٹھا لیا گیا، کسی جگہ پہ لکھا ہے کہ آپ کی روح قبض ہو گئی، لیکن اب اس کے بارے میں کوئی واللہ عالم کیا حقیقت ہے، لیکن ہر علماء کی اپنی اپنی ایک رائے ہے۔ چنانچہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی کو دیکھا تو وہ دنیا سے جا چکے تھے، آپ نے وہیں پہ ان کا
مٹی ڈال کر ان کو دفن کر دیا اور مٹی کو بالکل برابر کر دیا، قبر کا پتہ نہ چل سکے۔ جب وہ واپس آئے اور اپنی قوم کو، ان کی قوم نے ان سے پوچھا کہ ہارون کدھر ہے، تو آپ نے فرمایا کہ ہارون تو فوت ہو چکا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو قوم تھی وہ ہارون سے بہت محبت کرتی تھی، وہ ہارون کو زیادہ چاہتی تھی۔ انہوں نے کہا تم نے ہی اپنے بھائی کو مارا ہے، تم ہی اپنے بھائی کے قاتل ہو۔ آپ نے بہت سمجھایا، لیکن تمام کی تمام بنی اسرائیل کی قوم آپ کی دشمن ہو گئی کہ آپ نے اپنے بھائی کو خود قتل کر دیا۔ جب آپ نے دیکھا تو آپ نے اللہ کے آگے گڑ گڑا کے دعا کی، اے اللہ رب العزت میں کیا کروں؟ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اسی جگہ پر جاؤ جہاں پہ تم نے اپنے بھائی کو دفن کیا تھا، اور بنی اسرائیل کے لوگوں کو بھی لے کر جاؤ۔ چنانچہ بنی اسرائیل کے لوگوں کو لے کر آپ اسی قبر کے پاس گئے اور اللہ رب العزت کے آگے انہوں نے دعا کی، اے اللہ اس کو کچھ دیر کے لیے زندہ کر کے، تاکہ یہ بتا دے کہ میں نے اپنے بھائی کو نہیں مارا۔ اللہ رب العزت کے حکم سے اسی وقت قبر پھٹ گئی اور حضرت ہارون علیہ السلام اس میں سے صحیح سلامت نکل کر باہر آ گئے اور تمام لوگوں کو کہا کہ اے لوگوں، میرے بھائی نے مجھے نہیں مارا، تم ان کے دشمن مت بنو۔ تمام لوگ حیران ہو گئے۔ اسی طرح جیسے حضرت ہارون علیہ السلام نے اپنی سچائی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی سچائی ان لوگوں کے آگے بیان کی، تو تمام کے تمام بنی اسرائیل کے لوگ خاموش ہو گئے اور حضرت ہارون علیہ السلام اپنی بات بتا کر پھر دنیا جاں بحق ہو، یعنی دوبارہ رحلت فرما گئے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دوبارہ ان کی قبر کو بنا دیا۔ عزیزان گرامی، انشاءاللہ پھر میں آپ کے آگے دوسری حقائق بیان کروں گی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وفات کا واقعہ کیسا ہے۔ اگر اب بیان کروں گی تو بہت لمبی میری ویڈیو ہو جائے گی، تو انشاءاللہ نئی ویڈیو میں آپ کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی واقعات بتاؤں گی۔ اس وقت تک کے لیے اجازت، چلتے چلتے پھر آپ سے یہی بات کروں گی، پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، لائک اور شیئر کا بٹن دبائیے۔ مجھے آپ کی محبت کی، آپ کی چاہتوں کی بہت ضرورت ہے۔